તો થોડું ઉડે. એમ કરતાં કરતાં અસલ બાગ જેવો થશે અને બરાબર ઉડશે. આ સર્વે બાબતોનો ખ્યાલ કરો. આમાં પક્ષીની કાંઈ મકસદ નથી. જો પક્ષીની મકસદ હોય તો અમે તમોને કહેત નહીં. દીન એ છે કે ખોટા ખ્યાલ નહીં કરવા. ખુદાએ તમને પેદા કીધા છે, તમે ખુદાને સિજદો કરો, તેમાં ખુદાને શું ફાયદો? ખુદા ફક્ત એકમાં નથી, ખુદા સર્વે ઠેકાણે છે. તેને ખુશી કરવો એ બહેતર છે. જ્યારે તમારું દિલ રાજી રહે ત્યારે ખુદા રાજી. मोमिनों, यहाँ मौला क्लियर करते हैं कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुर्तज़ा अली की औलाद वास्ते जो कोई पक्षी की मिसाल उड़ने की कोशिश करे वो उड़ सकता है. यानी इस फरमान से ये क्लियर होता है कि हमारे लिए ये दरवाज़ा खुला है. अगर हमारी चाहना है, हम चाहते हैं कि हम उड़े, तो आप उड़ सकते हैं. जो कोई कोशिश करे और उड़ना चाहे तो उड़ सकता है. मौला ने फरमाया कि उड़ते उड़ते ऐसा हो जाएगा कि बाज की तरह उड़े. तो भी ये फरमान पर आप गौर करो कि क्यों हम रुके हुए हैं, किसके लिए रुके हुए हैं, कौन हमारे साथ आएगा, हमारा दोस्त कौन है और हमारा दुश्मन कौन है. दुनिया है, ये दुश्मन है. दीन है, वो दोस्त है. सच्चा दोस्त दीन है, जिसके लिए मौला मुर्तज़ा अली ने कलाम में फरमाया कि दीन अपना दोस्त करो जो तुम दोस्ती किया चाहो. ये कलाम में मौला हर वक्त सुनते हैं, लेकिन आप एक लाइन को जो है ना सुनकर अपने दिमाग में रखो और उस पर चलने की कोशिश करो कि मेरा दोस्त दीन है या दुनिया है. मौला के हुक्म के मुताबिक मुझे तो दीन को दोस्त रखना है. दीन में से दीन है वो रूह का ख्याल. दीन एक है कि खोटा ख्याल नहीं करो. तो दीन की मायना मौला कितनी अच्छी निकालते हैं और कितनी आसान लफ्जों में. दीन एक है कि खोटा ख्याल नहीं करना. सारा दारो मदार रूहानियत को आपको उठाना है तो आप झूठे ख्याल नहीं करें. एक तो दुनिया के खोटे ख्याल और दूसरी दुनिया है ना, ये भी सच्ची नहीं. जब तक हमारी रूहानी आंख नहीं खुली है तब तक हमको दुनिया दिखती है. रूहानी आंख खुल जाएगी तो दुनिया हट जाएगी, तो पता चलेगा कि दुनिया ये सच्ची नहीं थी जो मैं देख रहा था. मेरे माँ, मेरे बाप, मेरे भाई, मेरे बहन, मेरे बच्चे, मेरी बीवी और दुनिया की अच्छी अच्छी चीज़ें, खाना पीना, आना जाना, इज्जत आबरू वगैरह, ये सब में मैं रुका हुआ था. लेकिन इसमें तो कुछ हकीकत नहीं. इस सदर बिन माँ बाप ने इसका तजुर्बा किया और अपने अंदर की जब आंख खुली तो ये दिल से यानी अपने रूह से बोलने लगे, जिरम्बाई रे झूठी रे दुनिया तुमने काहे भूलो. कितनी इसमें समझ है, हम क्या रूहानियत को समझेंगे. इस सदर बिन माँ बाप की शमश माँ बाप ने इतनी गहराई से गिनाना की रूहानियत को समझाया है, लेकिन हम इतने ध्यान से सुनते नहीं. आप इसके ऊपर ध्यान लगाओ
કે જૂઠી રે દુનિયા તમે કાંઈ ભૂલો અને છોડો તે મંદ અંધેરા. कौन कबूल करेगा इस चीज? तो दुनिया है, जमीन है, आसमान है, कितनी चीजें दुनिया में है. आज इंसान इतना तरक्की कर रहा है. अभी हमने ये सब्जेक्ट छेड़ा था कि दुनिया में कितनी तरक्की होगी और 20वीं सदी तक इंसान कहाँ जाएगा. लेकिन जा कहाँ रहा है? रूहानी इल्म और रूहानी आंख को आपको पता चला है कि ये तो झूठ की तरफ जा रहा है. ये एक परछाया है, ये साये के पीछे इंसान दौड़ रहा है. इस तरह मौलाना रूमी ने कहा कि इंसान जो है अपनी जितनी ताकत है वो एक परछाए के ऊपर जाया कर रहा है. उसने एक मिसाल दी, एक शिकारी जिसका शिकार ऊपर उड़ रहा है लेकिन उसका जो साया पड़ता है नीचे पक्षी का, उसको वो नजर आता है कि ये मेरा शिकार. तो जितने तीर थे वो उस पर चलाते जाता है, लेकिन असल तो उसका ऊपर है. परछाई के पीछे उसने पूरे तीर खत्म कर दिए. जब गौर करता है सोचता है कि मेरे इतने तीर जाया हो गए लेकिन ये पक्षी मरा क्यों नहीं, शिकार क्यों नहीं हुआ. तब उसको मालूम पड़ता है कि ये तो परछाई है, पक्षी तो ऊपर है, मैंने ऊपर तो देखा नहीं. इसी तरह मौलाना रूमी फरमाते हैं कि इंसान भी एक साये के पीछे दौड़ रहा है. एक जिंदगी गई, दूसरी गई, तीसरी गई, चौथी गई, पांचवी गई, पता नहीं कितने जन्म चले गए. हमारा ध्यान जो है इस परछाई के पीछे, हमारा ध्यान हमारी मिट्टी के ऊपर, जिस्म के ऊपर. कितना रूह का सब्जेक्ट मौला ने कितनी गहराई से रूह को किस तरह मौला ने खुला करके बताया. तो सोचो कि रूह कहाँ से आई, वापस रूह कहाँ जाए. यही हमारी सोच खाक की तरफ है. अगर यही सोच हमारी रूह के तरफ चले जाए तो ये दूसरी चीज हमारे हाथ से अलग हो जाएगी. बैतुल ख्याल में मौला ने फरमाया कि आस्ते आस्ते तुम्हारा दिल इबादत करने से दुनिया से अलग होते जाएगा. एक वक्त आप खुद देखेंगे कि ये सब टेम्परेरी चीज है, असल चीज तो मेरे अंदर दूसरी है. फिर तुम इस तरह इसका तजुर्बा करोगे कि जिस तरह सूरज निकलता है तुम देखते हो, फिर सूरज गुरूब हो जाता है ये भी तुम देखते हो. इस तरह तुम दुनिया को देखोगे कि ये दुनिया जो है ये सिर्फ काम चलाने के लिए है, इसमें हकीकत कुछ नहीं. इस तरह मौला यहाँ फरमाते हैं कि तुम भी पक्षी की तरह उड़ोगे और ये हकीकत है. उड़ सकता है इंसान, उड़ सकता है, उसकी रूह उड़ सकती है. जब इंसान के ख्याल में इतनी ताकत है कि लाखों करोड़ों माइल दूर एक चीज उसने देखी है तो वो वहां जा सकता है एक पल में. तो रूह में कितनी ताकत, ये रूह का एक ख्याल है, तो रूह में कितनी ताकत है. मौला ने फरमाया कि बिजली करता पण વધારે ताकत, वायरलेस से भी ज्यादा ताकत तुम्हारे रूह में. जितनी रूह में ताकत है इतनी किसी चीज में नहीं. और अभी एक मिशनरी ने मिसाल दी थी कि कितने टन का एक 1968 में बनाया था वो साइंटिस्टों ने, वो 6 टन तो उसका वजन था. और कितनी वो ऊंचाई पे कितना, यानी एक घंटे के अंदर कितना मील वो ऊंचा जाता था. और उसके अंदर उसके बाहर की इतनी गर्माइश थी कि आदमी उसमें जल जाए. अपोलो 8 यानी एक मिसाल दी कि जब एक दुनिया की चीज इतनी उड़ सकती है जो इतना उसमें वजन है, वो तो एक फूल जैसी चीज है, कैसे उड़ता है ये. मौला किस तरह मिसाल दे. तो रूह के कोई ख्याल में जावे जब रूह की बात कोई समझे तब ना, रूह की बात कोई ध्यान से सुने तब उसको पता चले.
لیکن مولا نے فرمایا کہ تم نے سگڑوں جائز تمہیں باتوں پر نگاہ پہنچاتا નથી જાહેર છે તે દુનિયાને લગતું તમે બચ્ચાની માફક દીનને દૂર કરી दुनिया સાથે રમો છો हमने सगड़ू वचन कि हमको पता है कि आप मेरी बात सुनते नहीं, अगर सुनते हैं तो ऐसा समझते हैं कि हाँ सुन लिया, चलो फरमान सुनाना, हमारे कान पवित्र हो गए, हमारी जबान पवित्र हो गई। लेकिन एक श्रवण ज्ञान, एक जिव्या ज्ञान और एक हृदय ज्ञान। जब तक हृदय ज्ञान नहीं होगा तब तक हकीकत नहीं मिलेगी। तो फिर सदुद्दीन मावा फरमाते हैं झूठी रे दुनिया, मुझे तो सब ये झूठा दिखता है, कोई चीज सच्ची नहीं। नहीं तेरा बाप माई, नहीं तेरा बहन भाई, नहीं तेरा सगा भाई, झूठा है ये संसार। नहीं तेरा पुत्र दिया, नहीं तेरी स्त्रिया, तू मन में विचार। तो ये कुछ भी सब झूठ है, सब अपने लेन देन के लिए आया, किसी को लेना है किसी को देना है, ये कर्जा चुकाने के लिए आया। ये बात समझ में आ जाए, ये बात हमारे दिल में उतर जाए तो फिर सदुद्दीन माँ बाप साक्षात उसकी आंख खुल गई। क्यों कि फिर सदगुरु ने भी ये फरमाया कि हम सब जिस्म देखते हैं और अपने आप को ही देखते हैं। देही ने हूँ एजी, देही ने हूँ करी जे मानता, ते तो देखीता छे अंध। वो तो सबको अंधा बनाए। तो जिसको रूह का ख्याल नहीं है, रूह की सोच नहीं है, अपने रूह के असल मकान पहुंचाने के लिए उसके दिल में उम्मीद नहीं है और रूह के लिए कभी वो कुछ मेहनत नहीं करता है, तो उसको क्या बोला फिर सदगुरु कि देही ने जो अपनी देही देखो, यहाँ सामने वाले की देखो, यहाँ बच्चों को देखो या माँ बाप को देखो या भाई बहन को देखो, देखते तो जिस्म है ना सबका। तो ये सब ये कितना अच्छा है, ये कितना उसको नॉलेज है, ये कितना खूबसूरत है, इसके बाल कैसे अच्छे हैं, इसकी आंखें कैसी अच्छी है, इसको कपड़ा कितना अच्छा लगता है, यही देखते हैं। अपने बेटे को बाप देखेगा कौन सी चीज उसको अच्छी लगती है। ये जिस्म के ये हड्डे गुड्डे के ख्याल करते हैं हम, मांस का और जिस्म का, लेकिन रूह तो हमारे से बहुत दूर है। असल में हर चीज है रूह है। देही ने जे हूँ करी मानता, ते तो देखीता छे अंध। हृदयनी आंखों નથી ઉગડ્યું, તેને લાગ્યો છે ધૂન। आयो भर में न भूलिए, ए वीरा न भूलिए। वराणी में कुछ नहीं समझे कि आप इसमें इस बात में नहीं भूल जाओ, आप इसमें नहीं रुको। भाइयों भर में न भूलिए, ये भ्रम है, ये झूठ है, असल चीज का आप ख्याल करो। भाइयों भर में न भूलिए, ए वीरा न भूलिए। ज्ञान सदगुरु का ये आप ध्यान से देखो, उसमें जिस्म को कैसा गया, ये जिस्म है, इसके ऊपर ये चमड़ी है, इसके अंदर क्या है, नसों के जालियों के बंद है। ये चमड़ी खाली हट जावे ना तो अपना जिस्म अपन देखे तो अपन डर जाए। ये तो ऊपर से चमड़ी ऐसी है कि अंदर की जो है सब चीज बंद है, लेकिन जब दिखने में आवे तो क्या क्या इंसान है। ये देही छे तड़ला ने गां, आत्मा भ्रम लूर छे। देही छे तड़ला ने घास, लूर सतगुरु बोलिया तमे आत्मा करजो अभ्यास, आत्मा करजो अभ्यास। यही बात मौला समझा। इन्होंने कुछ हासिल किया, इन्होंने कुछ समझा, इनके अंदर जो नॉलेज था वो दुनिया उसको समझ नहीं सकती है, लेकिन फिर भी मीठे लफ्जों में और आसान जबान में इस तरह से समझाया है
کہ کوئی سمجھنا چاہے تو سمجھ سکتے. تو مولا نے فرمایا کہ آپ اڑ سکتے ہیں، آپ اڑ سکتے ہیں. آپ کا صرف دین ایسے کہ کھوٹا خیال نہیں کرنا. یہاں سے آپ کو روحانیت ملے گی. کھوٹے خیال کو آپ آنے نہیں دو. ایسے گندے اور خراب دنیا کے خیال کو آپ ریسیو نہیں کرو. یعنی یہ جتنے ٹیلی فون آتے ہیں نا دنیا کے، یہ اچھا ہے، یہ اچھا ہے، یہ اچھا ہے، یہ اچھا ہے، آپ بولو نہیں، سچ سے یہ اچھا ہے. جو ہمارے خیال میں روح کا خیال ہے، روح کہاں سے آئی، واپس روح کہاں جائے گی، یہ خیال ہمارے دل میں سے الگ نہیں ہوگا. تو یہی تو عشق اور محبت ہے مولا کے لیے. جو روحانی عشق رکھتا ہے وہ خدا پر، یہ خدا پر. اگر یہ چیز نہیں ہے تو ابھی بھی ہم اپنا بھی جسم دیکھتے ہیں، مولا کا بھی جسم دیکھتے ہیں. مولا فرماتے ہیں کہ آپ میرے جسم کو نہیں دیکھو، میرا جسم بھی آپ کے جسم جیسا ہے. عشق કેવો હોવો જોઈએ؟ જેમ બેબાન અરણમાં કોઈ તરસ્યો પાણી માટે તલબ કરે છે. آپ سوچو، پانی کے لیے آپ طلب کرتے ہیں تو آپ کے خیال میں پانی ہے، اور اس طلب کو آپ کے دل میں ہے، دوسرے کو پتہ چلتا ہے کہ کتنی طلب ہے اس کے دل میں. یہ مثال دی ہے. جن بیبان ارن، بیبان ارن یہ ہے جس پر وہ جنگل نہیں ہے، اور ترسیا ہے وہ ہمارا روح ہے. اس کو نورانی پانی چاہیے، نورانی پانی. બેબાન અરણમાં કોઈ તરસ્યો પાણી માટે તલબ કરે છે, એ જ પ્રમાણે તમારા રૂહને ઇમામનો ઇશ્ક હોવું જોઈએ. ઇમામના બદન ઉપર નહીં. یہ دیدار کا مولا میں سچا جو تصور ہے، دیدار کرنے کا جو طریقہ ہے، یہ مولا خود بتاتے ہیں. امام نہ بدن اوپر نہیں ہے، جسم ہٹا دیتے ہیں، પરંતુ ઇમામના રૂહ પર હોવું જોઈએ. જે روحانی عشق રાખે છે તે ખુદા પર. پھر ایک حقیقت کی نشانی بتائی کہ آپ ایسے ہو گئے. اس کی تول یعنی اس کی نشانی کیا ہے کہ آپ روح پر رکھتے. حقیقتوں عشق اولاد استری تથા પૈસા ઉપર નથી હોતો. یہاں ساری بات آ جاتی. نہ اولاد پر ہے، نہ استری پر ہے، نہ ماں پر ہے، نہ بہن پر، کدھر بھی نہیں. حقیقتوں عشق اولاد استری તથા પૈસા ઉપર નથી હોતું، પરંતુ ખુદાવન તાલા ઉપર. ખુદાવન તાલા કોણ છે? કે એક ખુદાવન તાલાનો જે રૂપ છે એ યા અલી. યા અલીમાં ખુદાની ખુદાઈ છે. આખી દુનિયાનો પેદા કરનાર યા અલી છે. અને યા અલી એ ઇસ્મે આઝમ બી આપે છે. میں اعظم اوپر تمہارو پیار ہوگی જોઈએ کہ سخی ماری آتم نہ ادار کہ الگا میں جاجو. کوئی صدر دن ماں باپ سخی بولتے ہیں، اس میں اعظم دوست بولتے ہیں. ایک مولا نے عشق کا جو طریقہ ہے وہ دوست کا نمونہ بتایا فرمان میں بھی، اور دوسرا طریقہ مولا نے بچے کا بتایا. بچہ اپنی ماں سے جدا ہوتا ہے تو کس طرح ہوتا ہے، یہ نشان. بچے کی طرح بھی ہے اور دوست کی طرح بھی. جس طرح مولا ایک دوست تھا میرا، ایک مولا مرتضی صفان ابن عاقل. مولا مرتضی علی પાસે આવ્યો અને અરજ કરી કે હું બી તમારા દોસ્ત માનો એક દોસ્ત છું, અને મેં ગુનાહ કર્યા છે، મને સજા કરો. کیسی روحانی اس کی طاقت ہوگی. مولا کے پاس کوئی ایسا بول سکتا ہے کہ مجھے گناہ کی سزا کرو؟ مولا کے پاس تو ہر آدمی آ کے یہی بولتا کہ مولا میرے گناہ معاف کرو. اور پیروں نے بھی یہی گریہ زاری کی کہ ہم تو گنہگار ہیں اور ہمارے گناہ معاف کرو. لیکن یہاں مولا اس کی مثال کیوں دیتے ہیں
کہ روحانی طاقت والا اور روحانی گنان والا کتنا پاورفل ہے، کتنی اس کے روح میں طاقت ہے کہ مولا کے پاس آ کے بولتا ہے کہ مجھے گناہ کیا ہے، مجھے گناہ کی سزا کرو. جس طرح یہاں اس میں مولا نے فرمایا کہ مولا مرتضی علی ایک દિવસ نماز نے وقت فرمایا કહ્યું کہ خدایا જે દુઃખ દેવું હોય તો મને દે. کون بول سکتا ہے ایسا؟ જે દુઃખ દેવું હોય તો મને દે. દોઝખનો ડર નથી, બેસની ઉમેદ નથી, પણ મને જે દુઃખ દેવું તો દે, મારાથી સારાઈ કરાવો. یہ روحانی علم کی طاقت. جب روح اور نور آپس میں ایک ہو جاتے ہیں تو اس کو دکھ اور سکھ سے کیا ہے؟ نگم نرنجن یعنی ایک سیاسی میں بھی ہے کہ اگم اگوچر، اگم اگوچر اپار، کہ خداوند تعالیٰ ہے اس کو نہ غم لگتا ہے نہ اس کا پتہ لگتا ہے. اگم یعنی جس کو غم نہیں لگتا ہے، اگوچر یعنی جس کا پتہ نہیں. اگم اگوچر اپار کوئی اللہ آپ کو ہی بھیتر، یعنی وہی خدا تمہارے اندر ہے کہ جس کو آپ کدھر بھی ڈھونڈنے جائیں گے نہیں ملے گا، جس کا کوئی پتہ نہیں ہے، جس کو کوئی غم نہیں لگتا ہے، وہی خدا تمہارے اندر ہے. جب یہ چیز ظاہر ہو جاتی ہے تو مولا کا دوست تھا عاقل ابن صفان ابن عاقل، مولا نے فرمایا کون سا گناہ کیا؟ جب اپنا گناہ کا جو وہ ذکر کرتا ہے تو مولا نے فرمایا اس کی تو 3 سزائیں ہیں. ایک تو یہ سزا کہ تم کو آگ میں جلا دوں، دوسری یہ سزا ہے کہ میری تلوار ذوالفقار سے تیری گردن اڑا دوں، تیسری یہ سزا ہے کہ دیوال کے اندر تم کو بند کر دوں، دیوال میں چڑھا دوں. اور کون سی سزا چاہیے؟ تو سزا بھی کون سی مانگتا ہے؟ اس میں بھی سوچنا چاہیے کہ مولا کا دوست ہے اور سزا کون سی مانگتا ہے. مولا مجھے آگ میں جلا دو. لیکن مولا کو بھی پتا تھا اور اس کو بھی پتا تھا میرے کو آگ اثر کرے گی، میرے کو آگ اثر نہیں کرے گی. مولا نے اس کو آگ میں کھڑا کیا، آگ جلی لیکن اس کو آگ کا ایک دھاگا بھی نہیں ہوا، یعنی ایک کالا دھاگا ہوتا ہے دھوئیں کا، وہ بھی نہیں ہوا. وہ آگ جلا نہیں سکی. کیسا دوست تھا یہ؟ تو آگ اس کو اثر نہیں کرتی ہے، یعنی آگ اس کو اثر نہیں کرتی ہے، وہ جو ہے برابر کھڑا ہوتا ہے. تو آگ اثر نہیں کرتی، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جسم کے خیال میں نہیں تھے. روح اور نور کے خیال میں ہونے سے ہم کو بھی آگ اثر نہیں کر سکتی، ہم کو بھی آگ اثر نہیں کر سکتی. لیکن یہ حقیقت جب آئے تب ایسا نہیں کہ انسان اختراع کر لے، ایسا نہیں. روح اور نور کا خیال ایسا ہے کہ اس کو آگ اثر نہیں کر. آگ یعنی آگ کا بہت مطلب ہے. دنیا کی دکھ اور تکلیفیں اور بیماری ہے نا، وہ بھی آگ جیسی ہے. تو مولا نے فرمایا کہ مومن اوپر دکھ پڑے છે، انسان اوپر دکھ پڑے છે તો મોમન ને સુખરૂપ લાગે છે. انسان ઉપર બીમારી કોડિયાપણું રગત પીઠ વગેરે દર્દો આવે છે, મોમન તેનો અંદેશો રાખતો નથી અને નાખુશ બનતો નથી. તેના ઉપર ગમે તેટલા દુઃખ પડે તો પણ તેનું દિલ નુરાની અને દરિયાના પાણી જેવું સફેદ હોય છે. دنیا کی تھوڑی تکلیف میں آدمی کتنا پریشان ہو جاتا ہے لیکن اس کو اثر نہیں کرتا. کیوں؟ کہ اس کے روح تک یہ چیز پہنچ گئی. فرمان جو ہے
سے روح تک پہنچ گئے. تبھی مولا فرمایا کہ پکشی میں مقصد ہو تو ہمیں تو اپنے قید نہیں ہے. پکشی کی بات نہیں ہے، یہ تو نورانی پکشی ہے، ہمارا روح ہے، اس کی بات کرتے ہیں. دین ایسے کہ کھوٹا خیال نہیں کرتا. خدا تم نے پیدا کیا کہ تمہیں خدا نے سجدو کرو، تمہیں خدا نے سکھا تو تم سجدہ کرتے ہو، اور سجدے میں تم خدا کو سجدہ کرتے ہو، اس میں خدا کو کیا فائدہ؟ خیریت طریقت میں تو صحیح ہے، لیکن یہاں حقیقت کی بات ہے. عرض کا انرتھ نہیں کرنا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم دعا پڑھے اور سجدہ نہیں کرتے، نہیں، سجدہ کرنا ہے، لیکن حقیقت میں جو روح ہے وہ جب قید خانے میں نکل جاتا ہے، جب وہ سجدہ ہوتا ہے وہ سچا سجدہ ہے. ایسا تو مولانا فرمایا سب جگہ پہ خدا ہے، تم سجدہ کرو، اس میں کیا فائدہ؟ خدا فقط ایک معنی تھی، خدا سروے ٹھکانے تھے. تینے خوشی کرو بہتر تھے کہ خدا کب کون سے سجدے سے خوش ہوتا ہے، وہ بہتر چیز ہے. وہ یہ ہے کہ جارے تمہارو دل راضی رہے، جارے خدا راضی. دل کب راضی ہے؟ دل کو روح کی مولا نے دل کی اپما بھی دی ہے کہ جب قید خانے میں سے ایک آدمی نکلتا ہے تو کتنا خوش ہوتا ہے. اس طرح آپ بھی روحانی سمجھ سے، روحانی عقل سے اور روح کی جو سمجھ مولا نے دی ہے اس کے اوپر عمل کرنے سے آپ کو جب یہ چیز پتہ چلے گا تو آپ کا روح قید خانے میں سے نکل جائے گا. آنکھ کان ناک موڈو سروے پاک ہوئے تو روح اوپر چل سکے. ایک یادگیری اتنی زبردست چیز ہے، یادگیری جس کو آگ اثر نہیں کرتی، لیکن پکی یادگیری ہونی چاہیے، کچی نہیں. آپ اس یادگیری کو، آپ کا زبان بند ہے، آپ شانتی سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سن سکتے ہیں. یادگیری اگر آپ کی پکی ہے تو آپ کہیں گے کہ میرے اندر سے کوئی یالی یالی کر رہا ہے، یالی یالی کر رہا ہے. یہ یادگیری اندر جاتی ہے اور روح جو ہے وہ اس چیز کو لے لیتا ہے. پھر آپ کام کرو، بیٹھو، اٹھو، جاؤ آؤ، کوئی بات نہیں، لیکن آپ اس میں ڈوبیں گے نہیں. آپ ڈوبے ہوئے ہیں تو اندر. اسی لیے مولانا فرمایا کہ دین اپنا دوست کرو جو تم دوستی کیا چاہو. یہ دوستی ہے، یہ دوستی ہے، یادگیری کی جو دوستی ہے وہ یہ ہے. دین اپنا دوست کرو جو تم دوستی کیا چاہو. سب تھی بلا دوست دین ہے، اس سے کوئی بلا نہیں ہے جتنا بلا یہ دوست ہے. اس کی سب تھام چھوٹا پاؤ کہ جس سے تم چھوٹ نہیں سکتے ہو نا، دنیا سے، مایا سے، بچوں سے، اولاد سے، گھر سے نہیں چھوٹ سکتے ہو، اس سے آپ کو یہ چھوڑا دے. پھر حسن کبھی دن ماں باپ نے تو پکار کر دی گنان میں کہ یا مولا ایسا ہم کو ایسی دنیا میں ایسے پنجرے میں میرے کو ڈالا ہے کہ یہاں سے نکلنا بہت مشکل ہے. کہ پنجر پڑیو پریوار نو، کہ ایسا پریوار کا پنجرا ہے کہ اس میں سے نکلنا مشکل ہے. لیکن حقیقت کا علم ملے تو اس کے لیے مولانا فرمایا کہ આદત પાડવાથી આસાન થઈ જાય. યાદગીરી રાખવાનું કામ ઘણું કઠણ છે, પણ આદત પાડવાથી આસાન થઈ જાય છે. આદત હો ગઈ તો આસાન હો જાય. હસન ગરીબીમાં ફરમાયા કે પિંજર પડ્યો પરિવારનો કોઈ ગુજત જાણ. ये भी यही बोलते हैं कि लाखों में एक निकलेगा कि करोड़ में एक निकलेगा. कायम दायम तू मोरो स्वामी. शमश वहां फरमाते हैं कि यहाँ मौला ऐसी दुनिया बनाई है. कायम दायम तू मोरो स्वामी, तेरे भी नामे कोई कोई, कोई कोई, ऐसा नहीं पूरी गत, तेरे नामे कोई कोई. और फिर सदुद्दीन महाराज ने फरमाया कि सखी माफत केरी बात कोई जाने.
સખી માપત કેરી વાત કોઈક જાણે, आखी गत जाने में कोई जाने। जिसने इसको समझा, जिसने इसको चाहा, जिसके दिल में ये उतरा, वो उसके लिए मौला फरमाया कि हकीकतियों के लिए ये रास्ता आसान। જ્યારે તમારું દિલ રાજી રહે ત્યારે खुदा राजी रहे। फिर तो आप निकल गए तो आपको सब नजर में आ जाएंगे। पक्षी निकला पिंजरे में से, सिर्फ पिंजरा इसका खोलना है। आप पिंजरा खोल दो, दरवाजा खोल दो। इबादत करना, उड़ना और मंजिल तय करना, ये इसका काम। फिर आप बैठे रहें, आप बैठे रहें, आप देखो किस तरह ये होता है। मौलाना आपको पता चलेगा कि ये एक सीढ़ी इसने चढ़ ली, 3 सीढ़ी बताई मौलाना। एक सीढ़ी चढ़ ली तो दूसरी सीढ़ी पे जाए। वैसे तो इबादत के मौलाना ने बहुत पक्के बताए, खुशी होती है, ठंडक होती है, ये चीज होती है, ये चीज होती है। ये हकीकत की रास्ता जो है ना, ये बहुत बड़ा है। इसमें 3 पक्तियां हैं। अगर समझ गया और उसके अंदर ये तजुर्बा हुआ तो उसको पता चलेगा। तभी मौलाना फरमाया, જ્યારે તમારું દિલ રાજી रहे ત્યારે खुदा राजी रहे। कि माँ बाप भी तब खुश होते हैं जब उसके बच्चे खुश होते हैं। माँ बाप की खुशी, बच्चे की खुशी में माँ बाप की खुशी होती है। अगर बच्चा दुखी है तो माँ बाप भी दुखी होते हैं। इस तरह मौलाना ने फरमाया कि तुम खुश होगे तो मैं खुश हूंगा। જ્યારે તમારું દિલ રાજી રહે ત્યારે खुदा રાજી રહે। તો અગર કેદખાને में तो कैसा राजी होगा? તમે દુનિયામાં કેદમાં છો ત્યાં સુધી રાજી નહીં થશો। પોતાના પ્રાણનો ઘાત કરી કેદમાંથી નીકળી જવું એમ નથી। मुआ तो वही मोटू केदखाने। ऐसा नहीं कि आप खुदकुशी कर लो, इस तरह से नहीं छूट सकते। वैसे तो और भी और ज्यादा दुखी केदखाने में जाओ, ऐसा कभी नहीं करना। और ये तो महापाप है। પોતાના પ્રાણનો ઘાત કરીને કેદખાનામાં નીકળી જવું એમ નથી। મુआ तो वही मोटू केदखाનું આગળ છે, इससे ज्यादा आप दुख में पड़ जाएंगे। એકમાંથી બીજું, બીજામાંથી ત્રીજું વગેરે પોતાના પ્રાણનો ઘાત કરીને છૂટવું, એમાં શું ફાયદો? कुछ भी फायदा नहीं है। તમને ખબર નથી कि તમારા વડવાઓ કેવા હતા। देखो अभी कितनी जबरदस्त यहाँ चीज मौला ने फरमाई। आपको पता नहीं है कि इस इल्म से तुम्हारे बुजुर्ग कैसे हुए। पहले मौला ने ये फरमाया कि दीन ये है कि खोटा ख्याल नहीं करवा, दीन ये है। तो यहाँ मौला ने फरमाया તમને ખબર નથી कि તમારા વડવાઓ કેવા હતા। અગાઉના જમાનામાં ઉમર ખયામ એક સુન્ની માણસ શરીયતી કાઝી હતો। देखो इसने अच्छे ख्याल, सिर्फ रूहानी ख्याल को पकड़ा, इससे कितना ऊंचा गया उमर खयाम। इस्माइली भी नहीं था, लेकिन चांस तो मौला उसको देते हैं जो उसकी बात को पकड़ लेते। અગાઉના જમાનામાં ઉમર ખયામ એક સુન્ની માણસ શરીયતી કાઝી હતો। તેના હાથમાં કિતાબ હતી, હાથ પગ ધોવાની નકામી વાતો કરતો હતો। ત્યારબાદ તેને આસ્તે આસ્તે ખુદાઈ ઇલમ વિશે ખ્યાલ કીધો। सिर्फ ख्याल। इसके ख्याल की ताकत ऐसी थी कि डायरेक्ट नूरानी दुनिया में गई, मौला के पास गई। इतनी ताकत के ख्याल की थी। या मौला, मुझे तो कोई पता नहीं चलता कि रूहानी इल्म, खुदाई इल्म ये कहाँ से मिले, कैसे मिले, मैं समझ नहीं सकता। मुझे खुदाई इल्म मिले, ये तो ऐसा लगता है मैं जो कर रहा हूँ, ये ऐसा लगता है कि हजामत जैसी बातें, हाथ पग धोना करना है, शरीर की बातें करना। तो मौला फरमाते हैं ત્યારે તેણે આસ્તે આસ્તે खुदाना इलम विषय ख्याल की। तो ये सबसे बड़ी बात है, खुदाना इलम। हमारे पास नूरानी मेवा है और इस्माइलियों के पास मौला बैठ के
ये नूरानी मेवा देते हैं, लेकिन मौला फरमाते कि जो मेवा देता हूं मैं वो आप खाते नहीं हैं, और ऐसे ही ऐसे चले जाते हैं। जिस तरह ये वादले जो आते हैं एक तरफ से दूसरी तरफ से चले जाते हैं, इस तरह तुम भी आते हो, हमारा भी टाइम जाया होता है, तुम्हारा भी जाया होता है, लेकिन जो हम मेवा देते हैं, मेवा है ये नूरानी इल्म फरमान है, वो तुम नहीं खाते। तो इसने तो बेचारे के पास मौला भी नहीं था, इस्माइली भी नहीं था, लेकिन इसके दिल की जो कशिश थी वो इतनी जोरदार थी कि उसने खुदाई इल्म के लिए ख्याल किया। ત્યારબાદ તેણે આસ્તે આસ્તે ખુદાઈ ઇલ્મ વિશે ખ્યાલ કીધો। પછી નાસર ખુસરો સાથે તેની દોસ્તી થઈ। तो नासर खुसरो से कैसी दोस्ती हुई? नासर खुसरो की रूह का मोमन, उसके पास भी इतनी ताकत थी कि उसको आग भी जला नहीं सके। वो भी ऐसा आशिक था मौला का। जब वहां करंट गया, मौला का पास टेलीफोन इसका गया, वायरलेस गया उमर कयाम का, तो वो डायरेक्ट यहाँ आ गया नासर खुसरो के पास। तो मुर्शिद और मोमिन जो है ना वो एक होते हैं, उसका ताल्लुक टेलीग्राफ और टेलीफोन जैसा होता है। वहां उसने मौला को पुकारा, यहाँ डायरेक्ट नासर खुसरो को पता चल गया, नासर खुसरो उसके पास आया। ત્યારબાદ તેણે નાસર ખુસરો સાથે તેની દોસ્તી થઈ। નાસર ખુસરોની દોસ્તી થયા પછી ઉમર ખયામ આસ્તે આસ્તે मेहनत लई पोताने दर्जे पहुंचो। फिर उमर खयाम ने ऐसा नहीं कि उसने दिया और पहुंच गया। उमर खयाम ने मेहनत की, रूहानी इल्म को पकड़ा, उसको सिर्फ सुना नहीं, बोला नहीं, लेकिन उसको दिल में का अंदर चला गया इसके रूहानी इल्म। आस्ते आस्ते मेहनत लई पोताने दर्जे पहुंच्यो। તે હંમેશા હયાત છે, તે પોતાની કિતાબમાં લખી ગયો છે કે હું હંમેશા જીવતો છું। फिर मौला ने फरमाया कि ये हम जो बंदगी करते हैं उसकी मायना क्या है, हमारा बंदगी का मकसद क्या है? हमको धर्म मिला, उत्तम जन्म मिला, सब चीज मौला ने दिया, इसका मकसद क्या है? बंदगी नो શું अर्थ છે? બંધ इंसानना पग बांध्या होय ते, बंद એટલે इंसानना पग बांध्या होय ते। अभी रूह हमारा कैद खाने में से नहीं निकला है, तो ये कंडीशन कि वो बंधा हुआ है, आजाद नहीं है। बंद इंसानना पग बांध्या होय ते, अब्द એટલે गुलाम। अभी दोस्त नहीं हुआ है, अभी आशिक नहीं हुआ है, अभी बच्चे की तरह वो रोता नहीं है, सिर्फ चीजें मांगता है, मेरे को ये दो, ये दो, ये दो, सब रमकड़े मांग, हकीकत नहीं मांगता। लेकिन रूहानी में ज्ञान हो जाएगा तो वो ऐसा खजाना मांगेगा कि जिस तरह वो दरख्त बोलता था कि मैं रोता हूँ, मौलाना रूमी ने कहा, बोला किस लिए रोता है? वस्ले हक के लिए। वो उसके लिए तो रोना पड़ेगा, के लिए तो पुकारना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। अब्दुल्ला એટલે ખુદાનો ગુલામ। તમારો ગુલામ હોય તે ઘણા વર્ષ તમારી ખિદમત બરાબર કરે તો શું તમે તેને આઝાદ નહીં કરશો? તમારો કોઈ ગુલામ હોય અને તે સારો માણસ હોય અને હંમેશા તમારી ખિદમત કરતો હોય તો તમે તેના માટે શું કરશો? તેને પૈસા આપશો તો તે રાજી નહીં થશે, તેને આઝાદ કરશો ત્યારે खुशी थी। ये मौला की मायना समझे। ये बंदगी का मकसद नहीं है कि आपको ये चीज मिले, ये चीज मिले, दुनिया मिले, ये मिले, ये मिले, ये मिले। ये तो एक दुनिया की चीज है। असल चीज तो ये है कि हम आजाद हो जाएं, छूट जाएं, कैद खाने में से निकल जाएं और जन्म मरण में नहीं आए। ये है તમે બંદે ખુદા છો, ખુદા રહેમ રહેમીન છે, ત્યારે શું તમોને કોઈ વખત આઝાદ નહીં કરે?
کہ کیا آپ ہمیشہ ایسے قید خانے میں چلتے رہیں گے اور آپ بندگی کرتے رہیں گے اور دھرم کو پالتے رہیں گے؟ کیا آپ آزاد نہیں ہوئیں گے کبھی؟ لیکن آزاد ہونے کا طریقہ آپ کو پتا ہو تو آپ آزاد ہوں۔ آپ تو یہی دنیا کی باتوں میں رکے ہوئے ہیں، آپ آزاد کیسے ہوں گے؟ تو مولا فرماتے ہمیں نہیں کہتا کہ دنیا پچھی پنتے آزادی میں پہنچی سکو، کہ جیسی ہماری کنڈیشن ہے اجنانتا کی، نا سمجھ کی، دنیا کے رمکڑے میں ہم خوش ہو جاتے ہیں، دنیا کی خوشی میں ہم خوش ہو جاتے ہیں، تو اس حالت میں تو مولا فرماتے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ دنیا کے بعد، یعنی یہ دنیا جو ہے 4,32,000 سال کی کلجگ، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں کتنے بھی جنم آپ کو ملے آپ چھوٹ سکو۔ کیوں؟ کہ آپ کو وہ راستے کا پتہ نہیں، وہ چیز آپ مانگتے نہیں ہیں، اس کا آپ کو گنان نہیں ہے۔ لیکن مولا نے فرمایا ہمیں نہیں کہتا کہ دنیا پچھی پڑتے آزادی میں تمہیں پہنچی سکو، اے سروے سیدھا رستہ اوپر چالوا تથા આલા હિંમત ઉપર આધાર રાખે છે એ સગડું તમારા હાથમાં، کہ اگر تم یہ چیز سمجھ جاؤ تو دنیا کی جو چیزیں ہیں، چھوٹے چھوٹے رمکڑے ہیں، اس میں آپ نہیں رکو، آپ تو اپنے روح کے کام کے لیے چلتے رہو گے، اور یہ حقیقت آپ کے اندر آئے گی تو یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آزاد ہونا نہ ہونا۔ لیکن جب تک پتہ نہیں ہے کہ તમારું અસલ મકાન ઘણું મોટું છે પણ હવે ઘણું દૂર છે, તમારું અસલ મકાન કેવું મોટું છે તેથી તમે અજ્ઞાન છે۔ جب آپ کو اصل مکان کا گنان نہیں ہے تو آپ اصل مکان کیسے مانگیں گے؟ لیکن روحانی علم میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل مکان سے دوسرا کون سا بڑا مکان ہے؟ سب سے بڑا مکان تو اصل مکان ہے۔ بیسٹ بھی مولا فرماتے ہیں دنیا جیسی، بیسٹ سے زیادہ پاک جو چیز ہے وہ اصل مکان ہے۔ તમે ખ્યાલ કરો કે તમારો દીન શું છે? તમારો દીનનું ફરમાન છે કે તમે જોઈ વિચારીને ચાલો અને ખ્યાલ કરી જુઓ। દાખલા તરીકે તમે જંગલમાં ચાલો છો, ત્યાં 3-4 ઠેકાણે પાણીના ખાબોચિયા છે, તેમાં પાણી ભરેલું છે। મગરીબ વખતે જ્યારે સૂરજ અસ્ત થાય છે ત્યારે સૂરજનો નૂર પાણી ઉપર પડે છે। જો તે જંગલમાં જનાર ઇન્સાન બેઅકલ હશે તો તે કહેશે કે નૂરાની રંગ પાણીનો છે, પણ જો તે માણસ અક્કલવાળો હશે તો તે કહેશે કે આ પાણીનો રંગ નથી, એ સૂરજનો નૂર છે, મેં એ પાણી દીઠેલું છે۔ اب یہاں بھی مولا پھر بھی روحانیت سمجھاتے ہیں کہ آپ اگر دھرم میں سچے چلتے ہیں تو چلتے چلتے آپ کو اس میں روشنی دکھے گی۔ ایک پرچھایا ہے اور ایک اصل چیز۔ نور کے آپ سائے کو دیکھتے ہیں اور نور کو دیکھتے ہیں، اس میں فرق ہے۔ تو اگر تھوڑا بھی فائدہ آپ کو ذرا دکھنے میں آیا تو آپ ایسا نہیں سمجھو کہ ہم نے نور کو حاصل کر لیا۔ جس طرح مولا نے مثال دی کہ سورج کا جو عکس پانی پر پڑتا ہے تو بے عقل ہوگا وہ کہے گا کہ یہ نورانی پانی رنگ ہے، پانی کا تو وہ تو اس کے اوپر عکس پڑتا ہے، اس کے اندر نور نہیں ہے، لیکن بے عقل ہوگا بولے گا کہ یہ تو پانی سارا نورانی ہے۔ تو یہ مولا نے فرمایا سمجھدار آدمی ہوگا وہ یہ نہیں سمجھے گا، یہ تو ایک اس کا عکس پڑا۔ اس طرح مولا کی رحمت ہوتی ہے تو یہ روشنی ضرور دیکھتا ہے، اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ منزل پہ پہنچ گیا۔ ایسی حالت میں بھی بہت سے مومن رکے ہوئے ہیں، بہت سے آدمی، یہ بھی پوروے کا، یہ بھی بہت تھوڑے آدمی کو یہ چیز ملتی ہے، اس میں بھی پوروے کا جو ہے کرم ہے، اچھا پیچھے کا کام ہے، اس کی وجہ سے یہ چیز دکھتی ہے۔ ابھی کا جتنا آدمی محنت کرتا ہے وہ سب بیلنس ہوتا ہے، ابھی کا جتنا ہے وہ بیلنس ہوتا ہے۔ ابھی جو ہم کھا رہے ہیں وہ پچھلا کھا رہے ہیں، ابھی جو کر رہے ہیں وہ پیچھے کے لیے جمع کر رہے ہیں۔
બહુ સારું જેવી એની કમાई હશે એવા फल ऊपर ही जाते जितनी इसकी मेहनत होगी उतने फल पे हो जाएगा तो जितनी अभी की आप मेहनत है उसका फल आपको जो जब निकलेंगे तो आप उस दर्जे तक पहुंचेंगे जिसकी जितनी मेहनत आप 10 कदम चलेंगे तो 10 कदम का फायदा होगा 50 कदम चलेंगे तो 50 कदम का फायदा होगा जितना आप चलेंगे इस तरह मौला फरमाते हैं कि ये जो आदमी है वो इस चीज को भी समझ के अगर रुक जाता है तो ये भी नादान है यहाँ रुकना नहीं चाहिए અગાઉનો તથા હમણાંનો પાણીનો રંગ એક સરખો નથી આ તો સૂરજનો નૂર પાણી ઉપર પડે છે જ્યારે સૂરજ અસ્ત થઈ જશે ત્યારે માલુમ પડશે કે તે સૂરજનો નૂર असल चीज तो नहीं थी सूरज ग्रुप हो गया तो उसको पाओ जो पानी का पहले कलर था वही कलर है જ્યારે ઝાડ અથવા પહાડ ઉપર વીજળી પડે છે ત્યારે તમે કહેશો કે એ વીજળી ડુંગર છે એ બેલની